हुकूमत ये दावा कर रही है कि महंगाई जो है वो कम होना शुरू हो गई है। अली परवेज मलिक उनका जो बयान है वो भी बहुत खौफनाक है। IMF का एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास बुला लिया गया है। ईरान के ज़रिए पाकिस्तान ने ट्रांजिट ट्रेड की जो है वो इजाज़त दे दी है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान इरशाद अंसारी और आप देख रहे हैं एक्सप्रेस न्यूज़। नाज़रीन, 3 इशूज़ पे बात करेंगे कि सबसे पहले तो काबीना की इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का इजलास हुआ, उसमें अहम फ़ैसले हुए, उस पर रोशनी डालेंगे कि उन फ़ैसलों का आवाम पे क्या असर होगा और क्या आवाम को रिलीफ मिलेगा, क्या मुश्किलात पैदा होंगी। दूसरा ये कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने ख़बरदार किया है कि पाकिस्तान में स्टैगफ्लेशन की सिचुएशन पैदा हो सकती है, उससे गुर्बत और बेरोज़गारी बढ़ सकती है। उस पर बात करेंगे कि जबकि हुकूमत ये दावा कर रही है कि महंगाई जो है वो कम होना शुरू हो गई है। तीसरा, IMF के हवाले से कि IMF का एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास बुला लिया गया है कि जिसमें पाकिस्तान के तीसरे इक़्तिसादी जायज़े की मंजूरी दी जाएगी। और इसी से रिलेटेड एक और इशू थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे कि ईरान के ज़रिए पाकिस्तान ने ट्रांजिट ट्रेड की जो है वो इजाज़त दे दी है। उस पर अगरचे दबाव का सामना भी करना पड़ रहा है कि क्या हम उस दबाव को बर्दाश्त कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि काबीना की इक़्तिसादी राब्ता कमेटी के इजलास की। उस इजलास में एक तो जो इस्तेमाल शुदा गाड़ियाँ हैं उनकी टेम्परेरी इंपोर्ट और उनके पार्ट्स की इंपोर्ट और उनकी रिपेयरिंग करने के बाद दोबारा री एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दे दी है, और ये सबसे बड़ा फ़ैसला था। फिर इसके बाद जो दूसरा बड़ा फ़ैसला है वो ये है कि गवादर के रास्ते पाकिस्तान ने चीन को गधे का गोश्त और खालें जो है वो एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दे दी है। और इस वक्त हमारे जो प्रेसिडेंट हैं आसिफ अली जरदारी वो चीन में मौजूद हैं और चीन के साथ अहम MOU साइन हो रहे हैं। और जो अगली सिचुएशन बनने जा रही है उसमें चीन सबसे अहम जो है वो रोल प्ले करेगा, जो मशरक़ वस्ती की सिचुएशन बनी है उसमें भी और इक़्तिसादी लिहाज से भी। तो इस तनाज़ुर में देखा जाए तो चीन के साथ हमारा जो ट्रेड वॉल्यूम है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो गवादर के ज़रिए रास्ते हम चीन के साथ जो है वो अपनी तजारत उसको बढ़ा रहे हैं। और इसके अलावा भी जो चीन से सामान आता है उस पे भी जो है वो पाकिस्तान गवादर को ज़्यादा इस्तेमाल करने का फ़ैसला किया है। अभी जो कस्टम्स वैल्यूएशन डिपार्टमेंट है FBR की, उसके पास चीन की 3 आइटम्स की जो है वो पिटीशन मौजूद है जिस पे डिसीजन होना है। एक उसमें अहम जो है वो यही है कि जो चीन से टॉयज़ आते हैं खिलौने बच्चों के, उसकी वैल्यूएशन जो है वो डिटरमिन होनी है। और इसके अलावा चीन से जो दूसरा जो सामान आता है पाकिस्तान, उसकी वैल्यूएशन मुकर्रर होनी है। और इसके साथ साथ काबीना की इक़्तिसादी राब्ता कमेटी के इजलास में मुख्तलिफ़ वजारतों और डिवीज़नों के लिए अरबों रुपए की जो है वो तकनीकी ज़िमनी ग्रांट की भी मंजूरी दी गई है। और फिर इसमें जो हमारा UN के साथ जो मुआहदा है और इसी तरह WTO के साथ जो मुआहदा है, उस मुआहदे के तहत हमने ये भी फ़ैसला किया है कि जो पाकिस्तान में जो चाइल्ड लेबर है उसकी हौसला शिकनी की जाएगी। और जिस फैक्ट्री में, जिस आउटलेट में, जिस इंडस्ट्री में चाइल्ड लेबर का इस्तेमाल हो रहा होगा और उस फैक्ट्री की जो तैयार करदा अशिया होंगी उनकी एक्सपोर्ट पे पाबंदी लगा दी जाएगी। तो ये एक काफ़ी बड़ा जो है वो डिसीजन है, क्योंकि पाकिस्तान यूरोपीय यूनियन के साथ GSP+ के हवाले से अहम जो है वो फेज़ में है। और पाकिस्तान की एक्सपोर्ट जो है वो बड़े पैमाने पर यूरोपीय यूनियंस को जाती हैं। तो उस तनाज़ुर में ये बड़ा फ़ैसला है, क्योंकि यूरोपीय यूनियन की तरफ से बार बार जो है वो पाकिस्तान पे इस मामले पे जो है वो बातचीत होती है, तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जाता है कि पाकिस्तान में एक इंसानी हकूक़ की वायलेशन के हवाले से और एक चाइल्ड लेबर के हवाले से। तो ये उस तनाज़ुर में एक ये बड़ा फ़ैसला है। और अगर GSP+ के हवाले से अहम पेशरफ्त हो जाती है, जिसकी कि गालिब इम्कान भी है, तो पाकिस्तान के टेक्सटाइल सेक्टर को यकीनी तौर पे बूस्ट मिलेगा और पाकिस्तान की एक्सपोर्ट बढ़ेगी और इकॉनमी को मजबूती मिलेगी, जिससे ओवरऑल एक अच्छा जो है वो साइन देखने को मिलेगा। तो अब हम बात करते हैं कि इसी इक़्तिसादी राब्ता कमेटी के मीटिंग में जो चीफ़ इकोनॉमिस्ट है उनकी तरफ से मुल्क की इकॉनमी की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई और ये बताया गया कि वफाक और सूबों की जो कोलैबोरेशन है और जो हिकमत अमली अपनाई गई है उसके बायस महंगाई जो है वो न सिर्फ थम गई है बल्कि अब कम होना शुरू हो गई है। उसमें स्टैटिस्टिकल ब्यूरो के जो अदाद शुमार जारी किए गए हैं उसको बेस बनाया गया है कि पिछले 2 हफ्ते से
جو فگرز آ رہے ہیں اس میں ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ چلا آ رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید مزید بہتر ہوگا، لیکن جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ اس سے مختلف ہیں۔ ابھی پیٹرول مہنگا کر دیا گیا ہے، ابھی توقع یہ کی جا رہی ہے، جو کہ ابھی وفاقی وزیر ہیں توانائی کے علی پرویز ملک، ان کا جو بیان ہے وہ بھی بہت خوفناک ہے، جس میں ایک تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس اسٹریٹجک ذخائر نہیں ہیں پیٹرولیم کے اور وہ ہم بلڈ کرنے جا رہے ہیں، اور دوسرا یہ بھی کہا کہ اگر آئی ایم ایف سے ہمیں رعایت نہیں ملتی اور منظوری نہیں ملتی تو ہمیں کوئی 55 روپے کے قریب جو ہے وہ پیٹرولیم لیوی لگانی پڑے گی، اور ابھی انٹرنیشنل مارکیٹ میں $108 پہ پیٹرول چلا گیا ہے، تو اس سے تو لگ یہی رہا ہے کہ اگلے ہفتے بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑا اضافہ ہوگا، وہ بھی ایفیکٹ ڈالے گی مہنگائی میں اضافے کی۔ اور ساتھ ہی اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے خبردار کیا ہے، اور ان کی مانیٹری جو کمیٹی ہے اس نے یہ متنبع کیا ہے کہ پاکستان میں غربت اور بے روزگاری بڑھ سکتی ہے، اور اس کی جو بنیادی وجہ انہوں نے بتائی ہے وہ بھی ایک مہنگائی کا جو دباؤ ہے وہ، اور دوسرا اسٹیگفلیشن کی سچویشن، معاشی سستی، اس کو جو ہے وہ بنیادی وجہ قرار دیا ہے۔ اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو رواں مالی سال چل رہا ہے اس کا جو پہلا ہاف تھا اس میں جو جی ڈی پی ہے وہ 3.8% رہی ہے، اور اگر اسی طرح سچویشن رہتی ہے تو آگے بھی جی ڈی پی جو ہے وہ سست روی کا شکار ہو سکتی ہے، اس سے اسٹیگفلیشن اور پھر غربت اور بے روزگاری بڑھنے کے خدشات زیادہ ہیں۔ اور اسی قسم کے خدشات ورلڈ بینک بھی ظاہر کر چکا ہے، آئی ایم ایف بھی کر چکا ہے، اور اے ڈی بی بھی کر چکا ہے کہ پاکستان کی جو جی ڈی پی کی گروتھ ہے وہ کم ہے۔ تو یہ تو دو باتیں تھیں، اور تیسری بات جو ہے وہ آئی ایم ایف کے حوالے سے ہے کہ آئی ایم ایف نے پہلے جو شیڈول پچھلے ہفتے جاری کیا تھا اس میں پاکستان کا نام شامل نہیں تھا، ابھی جو شیڈول جاری کیا ہے 8 مئی کو جو ہے وہ پاکستان کے لیے جو ہے وہ آئی ایم ایف ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس طلب کر لیا گیا ہے، اس میں پاکستان کے لیے $1 ارب اور 20 کروڑ کی جو ہے وہ منظوری کا امکان ہے، ساتھ ہی جو تیسرا اقتصادی جائزہ مکمل ہوا ہے اس کی منظوری دی جائے گی، اور اسی کے ساتھ جو کلائمیٹ کی فائنینسنگ کے حوالے سے جو اگلی قسط ملنی ہے اس کی بھی منظوری دی جائے گی۔ تو یہ آئی ایم ایف کے تناظر میں یہ پاکستان کے حوالے سے ایک اچھی خبر ہے۔ اور اب آخری بات کرتے ہیں کہ جو ایران کے ساتھ ہم نے ٹرانزٹ ٹریڈ کی جو ہے وہ اجازت دی ہے، پاکستان نے تیسرے ملک کے ذریعے جو ہے وہ ایران کے جو راستے سے ٹرانزٹ کی جو اجازت دی ہے، اور اس میں پاکستان کے جو کسٹمز قوانین ہیں اس کا اطلاق ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو چیزیں ٹرانزٹ ہوں گی ان کی جو ہے وہ فائنینشیل گارنٹی دینی پڑے گی، اور اس پہ کافی جو ہے وہ تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے، اور ہمیں جو ہے وہ اطلاعات یہ ہیں کہ جو سپر پاور ہے امریکہ، اس کی طرف سے شاید دباؤ ہے پاکستان پہ کہ آپ ایران پہ، چونکہ امریکہ کی طرف سے پابندیاں عائد ہیں تو آپ یہ ٹرانزٹ کی اجازت کیوں دے رہے ہیں۔ لیکن پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان نے کوئی یہ غلط اقدام نہیں کیا، یہ پہلے بھی موجود تھا، صرف اس کو ریوائز کر کے جو ہے وہ اس کو مزید بہتر کیا گیا، اور اس میں جو پاکستان کے جو قوانین ہیں اس پہ امپلیمنٹ کیا جائے گا، اور اس پہ امپلیمنٹ کر کے جتنے بھی رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں اس کو فالو کر کے پاکستان یہ راہداری کی اجازت دے گا، اور اس سے جو ہے وہ پاکستان کی جو ایکسپورٹ ہے وہ بھی جو ہے وہ بہتر ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹریڈ جو ہرٹ ہو رہی تھی اس خطے کی اس میں بھی جو ہے وہ کچھ بہتری آئے گی۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ہم جو دباؤ ہمارے اوپر آ رہا ہے کیا ہم اس دباؤ کے سامنے کھڑے ہو سکیں گے یا نہیں کھڑے ہو سکیں گے۔ اگر ہم کھڑے ہو جاتے ہیں تو پھر یہ آگے چل کے اکانومی کے مزید جو ہے وہ دروازے ہمارے لیے کھول سکتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج تک کا ویلاگ، آپ دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز، اپنے کمنٹس اور اپنے آراء سے آپ ہمیں آگاہ کرتے رہیے، اور اپنے ایشوز کے بارے میں آپ ہمیں آگاہ کریں تاکہ ہم آپ کی آواز بنیں۔